अस्सलाम वालेकुम, मैं तंजीला मजहर आपको खुशामदीद कहेंगे आज के वीडियो में। तमाम मुसलमान जहाँ जहाँ पर दुनिया के हर कोने में ईद मना रहे हैं, तो आपको जनाब सबसे पहले तो ईद मुबारक। और आज के वीडियो में बहुत ही अहम तफसीलात, बहुत ही अहम इंकशाफात हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। सबसे पहले तो ये खबर आपको देंगे कि भारत के वो तैयारे जो 7 मई की रात को पाकिस्तान फिजाइया ने निशाना बनाए, उनके पायलट्स कहाँ गए? उनको जमीन खा गई, आसमान खा गया, किधर गए? तो जनाब इस हवाले से भारतीय जो हुक्मरान हैं, भारतीय जो अफवाज है, वो मुकम्मल तौर पर खामोश हैं। इन हकाइक से वो पर्दा उठा नहीं रहे, इनको छुपाने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि बड़ी अब तक नाकाम नजर आती है उनकी जो कोशिश है हकाइक छुपाने की। तो हकाइक सामने आ जाते हैं आज के दौर में, तो आपको वो हकाइक बताएंगे। और 7 मई को जो इस जमाने की सबसे बड़ी डॉग फाइट हुई, जो सबसे बड़ा एक फजाई ऑपरेशन था, जो एक प्रेसिडेंट बन गया है, वो ऑपरेशन किसने लीड किया, कौन सा स्क्वाड्रन था, और उस स्क्वाड्रन की जो कामयाबी है वो क्या स्ट्रेटजी थी जिसको इस्तेमाल करते हुए उन्होंने भारत के हमले को ना सिर्फ ये कि नाकाम बनाया, बल्कि उनको ऐसा नुकसान पहुंचाया जो शायद भारत को तारीख में इतना नुकसान कभी नहीं मिला होगा। और ये एक अनप्रेसिडेंटेड ऑपरेशन है और इसको अब पूरी दुनिया बहुत गौर से, बहुत करीब से इसको स्टडी करने की कोशिश कर रही है कि कितना ये एक एक्यूरेसी के हिसाब से, प्रिसीजन के हिसाब से कितना एक ज़बरदस्त ऑपरेशन था। क्योंकि आप जो हैं वो 72 तैयारों का आपने मुकाबला किया है, तो ये इस तरह की मिसालें नहीं मिलती। तो ये तफसीलात भी आपको बताएंगे जनाब। और फिर पाकिस्तान एयरफोर्स की जो बेमिसाल कारकर्दगी तारीखी तौर पर रही है, उसकी हमेशा से समरात पाकिस्तान ने देखे हैं। मजीद कुछ अच्छी खबरें भी आ रही हैं, वो तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे, तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, जरूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो पसंद आए लाइक भी करें और शेयर भी करें। तो सबसे पहले जनाब भारतीय पायलट्स, 5 पायलट्स के हवाले से जो इंटेलिजेंस जराए हैं वो ये दावा करते हैं कि उनकी खबर है पाकिस्तान के पास। तो 2 उनमें से जो है वो निशाना बन गए थे इस डॉग फाइट में। जब उनके हथियारे तबाह हुए तो उसके साथ ही वो भी हलाक कर दिए गए। लेकिन जो 3 पायलट्स हैं वो जख्मी हुए इन हमलों में, जो जवाबी कार्रवाई थी पाकिस्तान की जब भारत ने हमला किया पाकिस्तान पर 7 मई की रात को। और वो जो 3 पायलट्स हैं वो जेर इलाज थे। तो ये तफसीलात जो हैं, ये जो ग्राउंड पे इंटेलिजेंस जराए होते हैं वो इनको कंफर्म करते हैं। बहुत सारी एजेंसीज के पास डाटा आ रहा होता है, पूरी दुनिया में एक इंटेलिजेंस नेटवर्क है और सभी एक दूसरे के साथ मालूमात का तबादला कर रहे होते हैं। तो ये एक जो है तस्दीक शुदा खबर है जो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि भारत के जो 5 पायलट्स हैं उनके हवाले से मालूमात सामने आ गई हैं। 2 जो हैं वो हलाक हो गए थे इस जंग में और 3 जो हैं वो जख्मी थे, जो उस वक्त जेर इलाज थे और अब तक जो है वो यकीनन सेहतयाब हो चुके होंगे। बाकी रही बात कि ये जो तैयारे गिरे हैं, इसके हवाले से पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पर बता दिए। कल भी आपने देखा कि जो जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी के चेयरमैन हैं जनरल शमशाद साहब, उन्होंने भी बीबीसी को कहा है कि पाकिस्तान के पास तमाम के तमाम सबूत मौजूद हैं जो पाकिस्तान ने तैयारे गिराए हैं। अब कुछ और तफसीलात भी सामने आ गई हैं। ये तैयारे किसने गिराए, कौन से पायलट्स थे, कौन सा स्क्वाड्रन था? तो जनाब पाकिस्तान की फिजाइया का एक बहुत ही अहम स्क्वाड्रन है 15 नंबर स्क्वाड्रन, 15 स्क्वाड्रन, जिसको कोबरा कहा जाता है। तो कोबरा जो है उसने इस ऑपरेशन में लीड किया था और जो उनके पास 20 हैं J-10C, उसमें से जो 18 हैं वो इस ऑपरेशन में थे शामिल। और उन्होंने 7 मई की शब को तमाम के तमाम जो हदफ हैं उनको उन्होंने निशाना बनाया। PL-15 और जो BVR मिसाइल्स हैं उनसे निशाना बनाया गया तमाम के तमाम टारगेट्स को। BVR क्या है? बियॉन्ड विजुअल रेंज, यानी कि पायलट को जो निशाना, जो टारगेट नजर नहीं आ रहा होता दुश्मन का, उसको भी इंगेज करने की कैपेसिटी है। स्ट्रेटजी क्या थी? पाकिस्तान की इंटेलिजेंस, आपको पता है, वजीर दिफा भी कह रहे थे, वजीर इत्तलात भी कह रहे थे, अफवाज के पास, हमारी सिक्योरिटी की एजेंसियों के पास पहले से मालूमात थी कि भारत हमला करने की तैयारी कर रहा है और भारत जो है उसके हमले की मालूमात पहले से मौजूद थी। पाकिस्तान जवाब देने के लिए मुकम्मल तैयार था।
جو کل چین ہے وہ مکمل طور پر فعال تھی، اور پاکستان نے جو ہے وہ یہ پالیسی اپنائی کہ اپنا کوئی نقصان نہیں ہونے دیا، اور جو بھارت کے وہ طیارے جنہوں نے جو اپنے میزائل تھے وہ پاکستان پر گرائے، انہوں نے جو پاکستان پر حملہ کرنے کی کوشش کی، ان طیاروں کو پاکستان نے نشانہ بنایا، اور ایک بھی میزائل کو انہوں نے پاکستان پر گرنے نہیں دیا۔ یہ ایک بہت ہی انپریسیڈنٹڈ بات ہے، یہ کوئی بہت چھوٹی سی بات نہیں، یہ بہت ہی ایکسٹراڈنری ایک کامیابی ہے جو پاکستان کی ایئر فورس کو ملی ہے۔ تو جناب یہ جو اسکواڈرن ہے کوبرا، جو اس وقت ایئر چیف ہیں، ایئر چیف ظہیر احمد بابر سدھو صاحب، وہ اسی اسکواڈرن کے کمانڈر رہے ہیں، اور 7 مئی کو بھی اس پورے آپریشن کی، اس پوری کارروائی، یہ جو جوابی کارروائی پاکستان نے کی تھی، اس کی نگرانی وہ خود کر رہے تھے۔ 2022 میں اس اسکواڈرن میں J-10C کی شمولیت ہوئی، معراج کو انہوں نے ریپلیس کیا، اور اس کے بعد ظاہر ہے ایک نیا دور جو ہے وہ شروع ہوا، کیونکہ جو J-10C طیارے ہیں وہ جناب جو ان کے پاس ٹیکنالوجی ہے وہ بڑی ہی لاجواب ہے۔ ایک تو جدید ترین ڈیٹا لنک ہے، پھر جو ایکٹیو الیکٹرانکلی اسکینڈ ارے ہے، اس کے ذریعے جو ہے یہ اینٹیناز کو موو کرتا ہے، یعنی کہ میکینیکلی آپ کو اینٹیناز کو موو نہیں کرنا پڑتا، بلکہ جو الیکٹرانکلی ایکٹیو ارے ہوتی ہے وہ بہت سارے اینٹیناز کو موو کر رہی ہوتی ہے، اور ٹارگٹ کو لوکیٹ کرتی ہے، اسکین کرتی ہے۔ اس میں پریسیجن بہت زیادہ ہوتی ہے، جب آپ کسی ٹارگٹ کو انگیج کر کے اس کو نشانہ بناتے ہیں، وہ پریسائز ہوتا ہے، بہت ہی زیادہ ریپڈ رسپانس جو ہے وہ ہوتا ہے، اور چند سیکنڈز میں آنکھ جھپکنے کے کا وقت ہے نا، اس میں آپ دشمن کے میزائل، طیارے، کسی کو بھی آپ نشانہ بنا سکتے ہیں۔ اور BVR کی میں نے پہلے آپ کو بتا دیا کہ جو ٹارگٹس آپ کو فزیکلی نظر نہیں آ رہے ہوتے، ان کی موجودگی کا بھی پتہ چل جاتا ہے، اور ان کو بھی آپ انگیج کرتے ہیں اور ان کو آپ نشانہ بنا سکتے ہیں۔ تو کوبرا اسکواڈرن جو ہے، اب اس کے جن پائلٹس نے اس آپریشن میں حصہ لیا ہے، بہت جلد ان کو اعزازات سے بھی نوازا جائے گا جناب۔ اور 1956 میں یہ اسکواڈرن قائم کیا گیا تھا، اور جو 1959 میں پہلی فضائی فتح تھی پاکستان کی فضائیہ کی، وہ بھی اسی اسکواڈرن کی ہے۔ 71 کی جنگ ہو، 65 کی جنگ ہو، سوویت کا جو فال تھا اس میں، اور افغانستان کی جو جنگ ہے اس میں بھی اس اسکواڈرن نے ہمیشہ بہت اہم کردار ادا کیا ہے۔ ریسنٹلی جو سب سے ایک بہت ہی امپورٹنٹ ملیٹریلی بھی اور سیکیورٹی کے حساب سے بھی جو ایک بہت اہم آپریشن تھا، وہ آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ تھا، جس میں بالکل ایسے ہی پلک جھپکنے میں بھارت کے جہازوں کو گرایا گیا، اور ہم نے وہاں سے بھارت کا جو پائلٹ تھا اس کو بھی ہم نے گرفتار کیا تھا، پاکستان کی حدود میں وہ گرا تھا۔ تو آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ میں بھی 15 اسکواڈرن نے جناب شمولیت کی تھی، اور یہ جو اسکواڈرن ہے، اب اس کی جو کامیابیاں ہیں، اب ان کا تو جو گونج ہے، ان کی جو دھوم ہے وہ پوری دنیا میں جا رہی ہے۔ اور جیسے میں کہہ رہی تھی کہ پاکستان کی ایئر فورس جو ہے وہ نہ صرف یہ کہ ٹیکنالوجی میں، ایروسپیس میں، اور جو جدید ترین ایک وارفیئر ہے اس میں بہت ہی تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے، اور یہ جو اس کا آگے بڑھنا ہے، دنیا نہ صرف اس کو دیکھ رہی ہے بلکہ ان سے سیکھنا بھی چاہتی ہے۔ تو بیلاروس جو ہے وہ پاکستان ایئر فورس سے اب مدد مانگ رہا ہے ٹریننگ کے لیے، جو ٹیکنیکل سپورٹ ہے اس کے لیے، اور جو ٹیکنالوجی ہے اس کا جو ایکسچینج ہے اس کے لیے۔ تو یہ تو ابھی شروعات ہے پاکستان کی ایئر فورس کی کامیابی جو ہے، ایک تو جذبہ ایمانی ہے جس کے ساتھ پاکستان کا ہر فوجی، ہر شہری لڑتا ہے جب پاکستان کی سالمیت کے خلاف کوئی نظر اٹھتی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ جو ٹریننگ ہے، جو ریڈینس ہے، جو پریپیئرڈنس ہے، ایک آن گوئنگ پروسیس ہے جو ایک بہت ہی پیشن کے ساتھ پاکستان کی ایئر فورس جو ہے اس کو نبھاتی ہے۔ اور آپ دیکھیے بھارت کے اندر جو کریڈیبل ان کے ڈیفنس کے اینالسٹ ہیں، اور جو ایئر فورس کے ان کے معاملات کو دیکھنے والے لوگ ہیں، وہ پہلے سے کہہ رہے تھے کہ جس دن آپ کو عملی طور پر اپنی ایئر فورس کو آزمانا پڑا، اس دن یہ ایک بہت بڑا ڈیزاسٹر ہوگا، اور وہ ڈیزاسٹر بھارت
को कहते हैं ना गोडे गिट्टों में बैठ गया है, क्योंकि आपकी दिफाई सलाहियत तो बिल्कुल सिफर हो जाती है अगर आपकी एयरफोर्स इस तरीके से ग्राउंडेड हो जाए। 2 दिन 3 दिन आप जहाज उड़ा नहीं सके, 2 दिन 3 दिन क्या, आप अब 200 किलोमीटर के अंदर की जो एयर स्पेस है उसमें आपको पता ही नहीं है कि आपके सामने क्या चीज है। तो पाकिस्तान ने भारत की जो दिफाई, वो कहते हैं ना मिलिट्री माइट है हम, और हम इस खित्ते की सबसे बड़ी सुपीरियर ताकत हैं, तो पाकिस्तान की अफवाज ने और बिलखुसूस पाकिस्तान की एयरफोर्स ने बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही अहसन तरीके से भारत का ये जो पूरा का पूरा भांडा था वो उसको फोड़ दिया है। भारत अपने जख्मों से चूर है। और आज एक बार फिर सदर ट्रंप ने जो है वो जर्मन चांसलर से मुलाकात में दोबारा कहा है कि उन्होंने सीज फायर कराया है, तो मोदी साहब जो है उनके ऊपर अब जुमले कसने के लिए फिर से एक बात मिल जाएगी उनकी अपोजिशन को। तो वो अपने घर के दबाव में है, लेकिन अपनी नाकामी को छुपाने की मजीद उनको कोशिश नहीं करनी चाहिए। तो आज के लिए वीडियो से इतना ही जनाब। इंशाल्लाह कल आपसे दोबारा मुलाकात होती है। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।